अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम सुहेल अब्बास है और आप देख रहे हैं लर्न विद सुहेल ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ये हमारा जो चैनल है ये मोस्टली कम्पिटिटिव एग्जाम के स्टूडेंट्स के लिए है। अगर आप किसी भी वन पेपर की तैयारी कर रहे हैं, एफपीएससी, पीपीएससी, ओवरऑल किसी भी वन पेपर एमसीक्यूज की तैयारी कर रहे हैं, तो यू आर ऑन द राइट प्लेस। यू हैव टू सब्सक्राइब इट। इंशाल्लाह ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होगा। और अगर हम आज की वीडियो के बारे में बात करें तो आज हम इंटरनेशनल एंड पाकिस्तान के अफेयर्स ऑफ द मंथ ऑफ मार्च 2022 ये देखेंगे। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम हम स्टार्ट करते हैं। अगर इंटरनेशनल और नेशनल डेज के बारे में देखा जाए तो मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग एंड डेवलपमेंट स्पेशल इनिशिएटिव इंटरनेशनल वुमेन डे मनाया जाता है जी 8 मार्च को। और इसी 8 मार्च के ऊपर मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग डेवलपमेंट एंड स्पेशल इनिशिएटिव ये इन्होंने लॉन्च की थी नेशनल जेंडर पॉलिसी फ्रेमवर्क। ये याद रखिएगा, 8 मार्च को नेशनल जेंडर पॉलिसी पॉलिसी फ्रेमवर्क वर्क वाज लॉन्च्ड। नेक्स्ट अगर देखा जाए तो इंटरनेशनल डे ऑफ वुमेन जजेस ये मनाया गया मार्च 10 को। ये पहली बार सेलिब्रेट हुआ है 2022 के अंदर। कल्चरल इंस्टीट्यूशन ऑन मार्च 14 पाकिस्तान का पंजाब कल्चर डे सॉरी मनाया जाता है मार्च 14। उसके अलावा यूएन जनरल असेंबली ने 15 मार्च को 15 मार्च को डे टू कॉम्बैट इस इंटरनेशनल डे टू कॉम्बैट इस्लामोफोबिया डिक्लेयर किया है। और ये पाकिस्तान ने इंट्रोड्यूस करवाई थी रेजोल्यूशन इन यूएन जनरल असेंबली ऑन बिहाफ ऑफ ओआईसी। और ये यूएन जनरल असेंबली ने पास की। नेक्स्ट अगर देखा जाए तो इंटरनेशनल और नेशनल डे में इंटरनेशनल डे ऑफ हैप्पीनेस मार्च 20 को मनाया जाता है। उसी तरह 21 मार्च इज डिक्लेयर्ड एज इंटरनेशनल डे ऑफ फॉरेस्ट। इस साल जो उसका थीम था इंटरनेशनल डे ऑफ फॉरेस्ट का, वो फॉरेस्ट एंड सस्टेनेबल प्रोडक्शन एंड कंजम्पशन का था। नेक्स्ट अगर देखा जाए तो वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डे जो होता है वो मार्च 23 को मनाया जाता है। वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डे का जो थीम था वो अर्ली वार्निंग एंड अर्ली एक्शन था। उसके बाद इंटरनेशनल डे ऑफ रिमेम्बरेंस ऑफ विक्टिम्स ऑफ स्लेवरी एंड ट्रांस अटलांटिक स्लेव ट्रेड ये मनाया जाता है 25 मार्च को। नेक्स्ट अगर हम मार्च के अंदर देखें कि किन किन की डेथ हुई है तो शेन वॉर्न ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर थे। 4 मार्च 2022 को इनकी डेथ हुई है। एज इनकी 52 थी। और ये थाईलैंड के एक विला में इनकी डेथ हुई है नेचुरल कॉज की वजह से। अगर हम नेक्स्ट देखें तो रॉडनी विलियम ये भी ऑस्ट्रेलियन प्रोफेशनल क्रिकेटर थे। इनकी भी 4 मार्च 2022 को हुई है। अब ये इनको आप इकट्ठे देख सकते हैं, शेन वार्न और रॉडनी विलियम मार्श। ये दोनों ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर थे और दोनों की 4 मार्च 2022 को डेथ हुई है। रफीक तरड़ पाकिस्तान के नौवें प्रेसिडेंट थे। उन्होंने सर्व किया 1997 टू 2001। 7 मार्च 2022 को 92 साल की उम्र में उनकी डेथ हुई है। उसके बाद अगर नेक्स्ट हम देखें तो एमजाना कॉर्बल अल्ब्राइट वाज अमेरिकन डिप्लोमेट और 64 सेक्रेटरी ऑफ स्टेट। इनकी डेथ हुई है जी 23 मार्च 2022 को। और इन्होंने सर्व किया था अंडर द प्रेसिडेंट बिल क्लिंटन। अगर हम पाकिस्तान की रैंकिंग देखें तो फिनलैंड हैज़ बीन टॉप्ड इन वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स, वर्ल्ड हैप्पीएस्ट कंट्री। और उसमें जो इंटरनेशनल वो यूएन का वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट है उसके अंदर फिनलैंड ने टॉप किया है। और उसमें जो पाकिस्तान की रैंकिंग है 121 है, इंडिया की 136 है और अफगानिस्तान की 146 है। अगर हम मार्च के अंदर समिट्स की बात करें तो इंटरनेशनल जियोलॉजिकल कांग्रेस ये 36 एडिशन था, ये हुई है न्यू दिल्ली में। और ये विचुअल हुई थी मार्च 20 से 22 2022 को। और इसका जो थीम या टॉपिक था वो जियो साइंसेस द बेसिक साइंस फॉर सस्टेनेबल फ्यूचर था। उसके अलावा ओआईसी की कॉन्फ्रेंस काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग हुई है मार्च 22 और 23 को इन इस्लामाबाद। ये 48 समिट थी। इसका जो थीम था बिल्डिंग पार्टनरशिप फॉर यूनिटी जस्टिस एंड डेवलपमेंट था। और ये इस सेशन को इस तरह भी कहा जा सकता है कि ये 75th एनिवर्सरी सेलिब्रेशन थी ऑफ पाकिस्तान इंडिपेंडेंस, जिस बेस पे ये पाकिस्तान में हुआ है। उसके बाद ये फॉरेन मिनिस्टर येर लैपिड जो इसराइल के हैं, इन्होंने ये होस्ट किया यूएस, यूएई एंड बहरीन और मोरक्को। ये जो अब्राहम अकॉर्ड जो साइन हुआ था उनके जो मेजर जो दो तीन कंट्रीज थे उनकी एक मीटिंग हुई थी 27 से 28 मार्च 2022 को। नेक्स्ट अगर हम देखें तो और इम्पोर्टेंट इवेंट्स क्या हुए हैं मार्च के अंदर तो गूगल हैज़ लॉन्च्ड एयर रेड अलर्ट सिस्टम ऑन एंड्रॉयड फोन्स इन यूक्रेन टू अलर्ट द यूक्रेनियन पीपल ऑफ रशियन अटैक्स।
اس کے بعد جی دا یورپین آرگنائزیشن فار نیوکلیئر ریسرچ، انہوں نے جو آبزرور اسٹیٹس تھا رشیا تھا وہ فریز کر دیا تھا، اور اس کے جو نیو ایگریمنٹس تھے رشیا کے ساتھ وہ بھی فریز کر دیے ہیں۔ کیوں؟ ڈیو ٹو رشین انویژن ان یوکرین۔ اس کے علاوہ یورپی یونین نے 7 بینکس تھے ان کے رشیا کے، ان کے اوپر بھی پابندی لگا دی تھی فرام دا سوئفٹ بینک، ان کو ریموو کر دیا تھا۔ یہ جو سوئفٹ بینک ہے یہ ہم جو اپنا اے ٹی ایم وغیرہ کارڈ یوز کرتے ہیں، جو انسٹنٹ ٹرانزیکشنز ہوتی ہیں، یہ اس کا ایک سسٹم ہے، پیمنٹ سسٹم ہے۔ Pakistan on March 3rd, 2022 signed an agreement with Saudi Fund for Development for suspension of debt servicing۔ جو پاکستان کے یہ G20 کا جو ڈیٹ سروسز سسپینشن انیشیٹو ہے، اس بیس پہ پاکستان اور سعودی کے درمیان ایگریمنٹ ہوا تھا آن مارچ 3 2022۔ A portrait of founder of Pakistan Qaeda Muhammad Ali Jinnah was installed at Whitehall prestigious private members club, the National Liberal کلب ان لندن آن مارچ 3 2022۔ نیکسٹ اگر دیکھا جائے تو دا فرسٹ پالیسی اسٹیشن فار وومن، پولیس اسٹیشن سوری فار وومن ان بلوچستان، یہ انیگوریٹ کیا گیا تھا کب؟ 4 مارچ 2022 کو، اور اس کو انیگوریٹ کس نے کیا تھا؟ فارمر انسپیکٹر جنرل آف بلوچستان محسن حسن بٹ، انہوں نے کیا تھا جی۔ اور ویسے اگر اوور آل پاکستان کے اندر دیکھا جائے تو پہلا جو وومن پولیس اسٹیشن انیگریٹ کیا گیا تھا وہ پرائم منسٹر بے نظیر بھٹو صاحبہ نے کیا تھا اسلام آباد میں آن جنوری 25 1994۔ یہ لازمی دیکھ لیجیے گا، اس کے اوپر کویشچن آتا رہتا ہے۔ آن مارچ 4 ایک اٹیک ہوا تھا پشاور کے اولڈ سٹی میں، وہاں پر 57 پیپل انکلوڈنگ پولیس مین لاس دیئر لائفز، 194 ور انجرڈ، پشاور اٹیک ہوا تھا۔ اس کے علاوہ جی 5 مارچ کو طالبان کے ایکٹنگ انٹیریئر منسٹر سراج الدین حقانی، انہوں نے فرسٹ فارمل پبلک اپیرنس کی تھی اور پہلی پریس کانفرنس تھی جس کے ساتھ انہوں نے خطاب کیا تھا۔ نیکسٹ اگر دیکھیں گے تو اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے 7 مارچ 2022 کو ایک سرمنی کے اندر جو فارمر اسٹیٹ بینک آف پاکستان تھے رضا باقی صاحب، انہوں نے کہا تھا کہ جتنے بھی بینکس ہیں وہ 20% ایٹ لیسٹ وومن کو ایز اے ورک فورس بائی 2023 شوڈ بی انکلکیٹڈ۔ اس کے بعد جی کرنٹ جو اسٹیٹ بینک آف گورنر ہیں سوری اسٹیٹ بینک کے جو گورنر ہیں وہ ہیں جمیل احمد، یہ پہلے تھے رضا باقی صاحب جنہوں نے یہ اسٹیٹمنٹ دی تھی۔ اس کے بعد اگر ہم دیکھیں تو the first person to receive a heart transplant from genetically modified pig has died 2 months after the medical milestone۔ ڈیوڈ بینٹ اس کا نام تھا، 57 ایئرز اس کی ایج تھی، اور یہ اس کی ڈیتھ ہوئی ہے مارچ 8 2022 کو، اور اس کا جو آپریٹ ہوا تھا وہ جنوری 7 2022 کو ہوا تھا۔ نیکسٹ اگر دیکھیں تو 8 مارچ 2022 کو جو کہ انکمبینٹ پرائم منسٹر ہیں، انہوں نے جو نو کانفیڈنس موشن تھی وہ پاس سبمٹ کروائی تھی اگینسٹ فارمر پرائم منسٹر عمران خان ٹو ڈی سیٹ ہم فرام دا ہائر آفس۔ اس کے بعد یہ پاکستان کے پیپلز پارٹی کے نثار احمد کھوڑو آن مارچ 2022 emerged victorious on Senate seat from سندھ۔ یہ جو فیصل واڈا جس کو ڈسکوالیفائی کیا گیا تھا فرام سینٹ، یہ ان کی سیٹ پہ انہوں نے یہ الیکٹ ہوئے تھے نثار احمد کھوڑو صاحب مارچ 9 2022 کو۔ اس کے بعد جی اگر ہم نیکسٹ دیکھیں تو 9 مارچ 2022 کو انڈیا کا ایک ایکسیڈنٹل فائرنگ ہوئی جس کو ڈی جی آئی ایس پی آر نے یہ بتایا تھا کہ یہ شاید برہموز میزائل ہو سکتا ہے، یہ میاں چنو کے قریب گرا تھا۔ اس کے بعد ایران claimed responsibility for missile strike on March 13 2022 عراق کی سٹی آف اربل۔ 13 مارچ 2022 کو ایران نے عراقی سٹی اربل میں میزائل سٹرائکس کی، اور جس میں انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے یہاں پر ایک اسرائیل کا اسٹریٹجک سینٹر تھا اس کو تباہ کیا ہے۔ اس کے بعد مارچ 19 2022 کو جو فیرونک ٹامس تھے 5 سائٹس تھیں ایجپٹ نے وہ لانچ کی تھی فار ٹورزم انڈسٹری۔ اس کے بعد جی میسو سہارا ڈسٹ کلاؤڈ ٹرنڈ دا اسکائز ریڈ اورنج اکراس دا اسپین، اس کو ریڈ اورنج ڈسٹ اسٹارم کہا جاتا ہے جی، یہ سہارا کے اندر یہ ہوا ہے، یہ ڈیو ٹو کلائمیٹ چینج ہے کیونکہ ابھی جو ایک ویدر پیٹرن اوورال چینج ہو چکا ہے اس کی بیس پہ اب یہ اسٹارمز اور کافی اس طرح کے جو ڈسٹ ہیں وہ سٹارٹ ہو چکے ہیں۔
اس کے بعد یہ آئی آر جی سی، یہ ایران اسلامک ریولوشنری گارڈ ہیں، انہوں نے اپنی ملٹری سیٹلائٹ نور 2 لانچ کی ہے ان دا منتھ آف مارچ اکارڈنگ ٹو ارنا نیوز ایجنسی. یہ ارنا جو نیوز ایجنسی ہے یہ ایران کی ہے. نیکسٹ اگر دیکھیں تو ایف اے ٹی ایف نے یو اے ای کو گرے لسٹ میں ڈالا مارچ میں. رشیا نے یوز رشیا سے اٹ یوز اٹس نیوز Kinzhal hypersonic missile for the first time in Ukraine to destroy a weapons storage site in country's west. یہ اس کے اوپر نا ہم انشاءاللہ تعالیٰ پھر کسی دن بھی بات کریں گے کہ یہ کس طرح جو میجر پاورز ہوتی ہیں وہ اپنی چھوٹی واز کو یوز کرتی ہیں ایز a testing point of their military weapons. اس کے بعد یہ جرمنی ہیز ایگریڈ، جرمنی نے قطر کے ساتھ ایک ڈیل سائن کی ہے مارچ 2022 کو، کیونکہ رشیا کے انویژن کے بعد جو ایک گیس کرائسس ایمرج ہو رہا ہے، ہو چکا ہے بلکہ ان یورپ، تو اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے مختلف جو کنٹریز ہیں وہ مختلف کنٹریز کے ساتھ اپنے ڈیل سے سائن کر رہے ہیں. اسی تناظر میں یہ جرمنی نے بھی قطر کے ساتھ کیا تاکہ وہ جو اس کی ریلائنس ہے آن رشیا وہ کم کی جا سکے. Liver Institute (PKLI) is all set to conduct first time liver transplant operation of 3 patients under the swab transplant program on March 17, 2022. عارف الوی صاحب نے مارچ 18 2022 کو لانچ کیا آسان کاروبار پروگرام. اس کے علاوہ جی گورنمنٹ آن 20 مارچ 2022 کو انہوں نے ایک سائن کیا ہے ایگریمنٹ ود ٹو انٹرنیشنل فیمز ایسٹروفاگاسٹا پی ایل سی اینڈ باریک گولڈ کارپوریشن ٹو یہ بچنے کے لیے جو ریکوڈیک کیس تھا اس کے اندر پاکستان کو پینلٹی ہوئی تھی $11 بلین کی، اس سے بچنے کے لیے. نیکسٹ اگر ہم دیکھیں تو 6 پاکستانی پیس کیپرز ور مرڈرڈ ان دا ڈیموکریٹک ریپبلک آف کونگو آن مارچ 28 2022. اور M23 ریبل گروپ تھا، انہوں نے اٹیک کیا تھا ڈی آر کونگو کے اندر، اور 6 پاکستانی جو پیس کیپرز تھے ان کی شہادت ہوئی تھی. After remaining closed for more than 2.5 years, a key land border crossing between Pakistan and China at Khanjrab is being reopened for trade activities from April 1, 2022. نیکسٹ اگر دیکھا جائے تو اسپورٹس کے اندر ہم دیکھتے ہیں آئی سی سی وومن کرکٹ کپ جو ہے یہ 12واں ایڈیشن تھا وومنس کرکٹ کپ تھا اور نیوزی لینڈ میں ہوا مارچ اینڈ اپریل 2022 میں. یہ ہونا تھا فروری اور مارچ میں، لیکن کووڈ 19 کی وجہ سے یہ پوسٹ پون ہو گیا تھا. اگر ہم دیکھیں تو جو اس کا فائنل ہوا وہ 4 مارچ کو ہوا، اور اس کی ہم نے فردر ڈیٹیلز ہم نے اپنی جو اپریل والی ویڈیو تھی اس کے اندر ہم نے اس کو شیئر کیا ہوا ہے. اس کے علاوہ جی 21 سے 24 مارچ میں دا گرینڈ پرکس سیزن ککڈ آف ان یو اے فار دا 5th year in a row ایٹ دا 13th فضا انٹرنیشنل چیمپئن شپ. احسن رمضان یہ پاکستان کے ینگسٹ آئی بی ایس ایف انٹرنیشنل بلیئرز اینڈ سنوکر فیڈریشن ورلڈ چیمپئن ہیں. 11 مارچ 2022 کو انہوں نے ہرایا تھا ایران کے عامر سرکوش کو ان فائنل ان دوحہ. نیکسٹ اگر دیکھیں تو امام الحق نے اپنی سینچری کی ہے ان جو 8 مارچ کو راولپنڈی کے اندر پاکستان کا اور آسٹریلیا کا ٹیسٹ ہوا تھا اور وہ ڈرا ہوا تھا. یہ پہلا ٹیسٹ تھا جو کہ 24 سال بعد پاکستان کی سرزمین پہ کھیلا گیا. نیکسٹ اگر دیکھا جائے تو فورمن کیپٹن اینڈ بیٹنگ لیجنڈ جوید میاں واز انکلکیٹڈ اور وار انڈکٹڈ آن مارچ 19 2022 انڈکٹڈ انٹو پی سی بی ہال آف فیم. نیکسٹ اگر دیکھا جائے تو آسٹریلیا کمپلیٹڈ ممبر سیریز ون جو ٹیسٹ سیریز تھی وہ آسٹریلیا نے جیت لی. یہ سنس 2011 یہ پاکستان کے خلاف ان کی پہلی جو وکٹری تھی. عثمان وزیر اس پاکستانی پروفیشنل باکسر نک نیمڈ ایشین بوائے اور ان کے پاس ایک ٹائٹل بھی ہے اے بی ایف ایشین ٹائٹل کا. نیکسٹ اگر ہم کچھ تھوڑے سے جنرل نالج کے دیکھیں جو کہ مارچ کے اندر ہوئے ہیں تو یو ایس از دا لارجسٹ کروڈ آئل پروڈیوسر ان ورلڈ ایز آف 2022. زفوزیا نیوکلیئر پاور پلانٹ یہ کہاں پر ہے؟ یوکرین میں. آسٹریلیا کے اندر رین بومبس نے ہٹ کیا ہے جی، جس کی وجہ سے وہاں پر پاور آؤٹیج وغیرہ اور اوورال یہ وہاں پر ایک فلڈس کا سا سما ہے آسٹریلیا کے اندر بھی. Artemis 1 is a planned uncrewed test flight for NASA's Artemis program. Artemis 1 یہ کیا ہے؟ ناسا کی Artemis پروگرام ہے. Russia is alleged to have a role in the downing of Malaysia airline flight MH17 that crashed in eastern Ukraine Donetsk region in 2014. یہ ابھی کنفرم ہوا ہے کہ رشیا واز
behind the Malaysian airline flight MH17 जो कि क्रैश हुई थी 2014 में. A giant diamond nicknamed The Rock went on display for the first time in Dubai March 25, 2022 ahead of an auction. इसकी जो कीमत लगाई गई वो $30 million लगाई गई. जो SDG सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 6 वो उसकी जो बेसिक बिहाइंड द रीजन वो क्या है जी, इंश्योर सेफ ड्रिंकिंग वाटर एंड सस्टेनेशन सैनिटेशन फॉर ऑल. UAE United Arab Emirates was presiding Security Council for the month of March 2022. मार्च 2022 का जो प्रेसिडेंट था यूएन की सिक्योरिटी काउंसिल का वो था मुत्तहिदा अरब अमारात. द म्यूजियम ऑफ फ्यूचर इज एन एग्जीबिशन स्पेस फॉर इनोवेटिव एंड फ्यूचरिस्टिक आइडियोलॉजी सर्विसेज. ये कहाँ पर है जी, फाइनेंशियल डिस्ट्रिक्ट ऑफ दुबई यूएई के अंदर है. नेक्स्ट अगर हम देखें तो मिलिट्री एक्सरसाइजेज को देखते हैं. एन इंटरनेशनल मैरीटाइम डिफेंस फेयर बिगेन इन कतर्स कैपिटल दोहा ऑन मार्च 21 2022 को. द दोहा इंटरनेशनल मैरीटाइम डिफेंस एग्जीबिशन एंड कॉन्फ्रेंस ओपन विद द सेरेमनी द कतर नेशनल कन्वेंशन सेंटर. उसके बाद अगर हम हु देखें मार्च 2022 के अंदर तो दमित्रो क्युलिबा is the current foreign minister of यूक्रेन. नसीर खान काशानी चेयरमैन है गवादर पोर्ट अथॉरिटी के. अब्दुल खालिक शेख ये नए आईजी हैं बलूचिस्तान के. इनसे पहले जो थे वो मोहसिन भट्ट थे. अगर हम मार्च के अंदर विजिट देखें तो 3 से 4 मार्च 2022 को 2 दिन के विजिट पे उज़्बेक प्रेसिडेंट पाकिस्तान आए थे जिनका नाम है शौकत मिर्जियोव. उसके बाद इसराइल के प्रेसिडेंट जो हैं तुर्किश वो मिले हैं. ये इनका नाम है हॉग शायद आइजैक हॉग. ये इसको एक बार कंफर्म कर लीजिएगा, ये भी किसी न किसी एग्जाम में आया हुआ है. met Turkish leader Recep Tayyip Erdogan in Ankara on मार्च 9 2022. ये मार्च को इनकी पहली मीटिंग थी जी सिंस 2007. अगर हम डिस्टिंक्शन की बात करें तो मार्च के अंदर रडवा हेल्मी ये 5 मार्च 2022 को पहली खातून बनी है, खातून जज टू सिट ऑन द बेंच ऑफ इजिप्ट स्टेट काउंसिल अ टॉप कोर्ट इन अरब कंट्री. इसी तरह पाकिस्तान के अंदर मिस आयशा थी जो कि सुप्रीम कोर्ट में पहुंची. और यूएस के अंदर किटानी मैडम थी जो कि पहली अफ्रीकन अमेरिकन है जो कि यूएस की टॉप कोर्ट का हिस्सा बनी है. कनाडा फर्स्ट कंट्री that has authorized the use of plant-based COVID-19 vaccine. रिज अहमद पाकिस्तान पहले मुस्लिम एक्टर हैं जिन्होंने ऑस्कर को विन किया. उसके अलावा ट्रॉय कॉट्सर बिकम द फर्स्ट मेल डीफ एक्टर टू विन द ऑस्कर. 94th जो एकेडमी अवार्ड्स सेरेमनी थी ये प्रेजेंट की गई बाय एकेडमी ऑफ मोशन पिक्चर आर्ट्स एंड साइंस. और इन्होंने जो ऑनर्ड किया जो बेस्ट फिल्म्स थी वो जो रिलीज हुई बिटवीन मार्च 1 से दिसंबर 31 2021 को. और ये हुआ डॉल्बी थिएटर इन लॉस एंजल्स. और कब हुआ जी, मार्च 27 2022 को. जो बेस्ट पिक्चर थी वो कोडा कंसीडर की गई. बेस्ट सिनेमाटोग्राफी डोन. बेस्ट डायरेक्टर जेन चैंपियन ऑफ द पावर ऑफ द डॉग. बेस्ट एक्ट्रेस तो जेसिका चेस्टिन. और बेस्ट जो एक्टर थे वो विल स्मिथ. उसके अलावा इंटरनेशनल जस्टिस फॉर जस्टिस एक्सीलेंस एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है हेग के अंदर नीदरलैंड में. इन्होंने फॉर्मर चीफ जस्टिस जो पाकिस्तान है आसिफ सईद कोसर साहब को उनको एक अवार्ड से नवाजा है जिसका नाम है एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस एक्सीलेंस अवार्ड 2022. पाकिस्तान की जो इमा आलम हैं उन्होंने 21 मार्च को वन किया क्या 13th वर्ल्ड स्पीड रीडिंग चैंपियनशिप फाइनल्स बीटिंग मोर देन 100 competitors फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड. तो ये थे जी हमारे मार्च के इंटरनेशनल अफेयर्स एंड पाकिस्तान अफेयर्स. इफ़ यू आर द स्टूडेंट ऑफ competitive exams then you have to subscribe my channel. It will be very beneficial and it will be very helpful for you in overall your स्टडी. तो मैं इसकी जो पीडीएफ है फाइल वो इस लिंक के साथ शेयर कर दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में. और इसके अलावा अगर आपने 2022 के जो पिछले जो मंथ्स गुजरे हैं आप सितंबर से ऑनवर्ड जो बैक साइड पे अगर बैक एंड पे जाएं तो आप उसकी जो वीडियोस हैं वो भी देख सकते हैं. मैं उनको भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा. So thank you for watching my video. Till my next video, I thank you again. Allah Hafiz.